अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज हम जानेंगे अल्लाह ताला की रज़ा के बारे में। अल्लाह ताला जब बंदों से राज़ी होता है तो कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं, अल्लाह ताला जब बंदों से नाराज़ हो तो कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं। देखिए, एक मुसलमान के लिए, एक मोमिन के लिए ज़रूरी है कि वो सबसे ज़्यादा मोहब्बत अगर किसी से करे तो अल्लाह से। अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। एक मोमिन के लिए अल्लाह ताला की जो मोहब्बत है, उसकी मोहब्बत के बराबर किसी की मोहब्बत नहीं हो सकती। यानी अल्लाह ताला से वो जिस तरीके से मोहब्बत कर रहा है, उस मोहब्बत की बराबरी में दूसरी मोहब्बत आ ही नहीं सकती। एक मोमिन की सिफत अल्लाह ताला ने बयान की। लेकिन आज हम हमारी सिचुएशन देखें, हमारा शेड्यूल चेक करें, अल्लाह ताला को कब हम याद करते हैं? क्या माल कमाने के अंदर हम अल्लाह ताला को भूल जाते हैं, याद रखते हैं? हम ज़रा देखें, कारोबार में अगर लग गए, हम मगन हो गए, तो क्या हमें फ़िक्र होती है कि इस कारोबार के अंदर अल्लाह ताला की रज़ा शामिल है कि नहीं है? औलाद से मोहब्बत अगर हम कर रहे हैं, माल से मोहब्बत अगर हम कर रहे हैं, अपने लेवल से अगर मोहब्बत कर रहे हैं, तो वो मोहब्बत हमारे दिल में ज़्यादा है या अल्लाह की मोहब्बत ज़्यादा है? क्या हमें कभी फ़िक्र होती है इस चीज़ की? क्या हम कभी सोचते हैं इसके बारे में? जबकि अल्लाह ताला यहाँ पर साफ साफ इरशाद फरमा रहा है कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। एक मोमिन की पोजीशन, सिचुएशन ये होती है कि वो सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह से करता है। अल्लाह की मोहब्बत के बराबर में किसी और से मोहब्बत नहीं करता। और अगर हम नहीं कर रहे अल्लाह से उस तरह की मोहब्बत, तो हमें सोचना होगा अपने ईमान के बारे में, सोचना होगा, फ़िक्र करनी होगी। अल्लाह से मोहब्बत तो किस तरीके से होनी चाहिए? कारोबार भी अगर हम कर रहे हैं तो हमारी सोच ये होनी चाहिए कि इस कारोबार के अंदर अल्लाह ताला की रज़ा शामिल है कि नहीं। यानी अल्लाह ताला ने जिसको हलाल कहा है वो हमारे लिए हलाल है, जिसको अल्लाह ने हराम कहा है वो हमारे लिए हराम है। कुछ भी हो, हमें उस तरफ नहीं जाना है। अगर बातचीत कर रहे हैं तो हमारे लफ्ज़ों का चुनाव कैसा है? कहीं अल्लाह ताला के या इस्लाम के, शरीयत के ख़िलाफ़ हम बात तो नहीं कर रहे। अगर हम जश्न मना रहे हैं तो वो जश्न के अंदर कितनी जायज़ चीज़ें शामिल है, कितनी हराम नाजायज़ चीज़ें शामिल है। शादी अगर हमारे यहाँ पर हो रही है तो उस शादी के अंदर कितनी जो है खुराफात शामिल है, चेक करना होगा हमें। अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो बुराई को छोड़ना पड़ेगा, अच्छाई को अपनाना पड़ेगा। कोई भी फंक्शन हो, कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी लेवल हो, हमें सबसे पहले अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी को रखना होगा सामने, अगर हम मोमिन हैं तो। और अगर हम मोमिन नहीं है, चेक करें फिर अपना हाल। मेरे हाल, मेरे भाई और मेरी बहनों, अल्लाह ताला की रज़ा इम्पोर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट। और अल्लाह को राज़ी करके इस दुनिया से जाना है हमें। अल्लाह ताला को नाराज़ करके अगर इस दुनिया से जाऊँगी, ख़त्म है सारा कुछ भी नहीं हमारे साथ है। अल्लाह ताला जब राज़ी होता है तो सबसे पहले अल्लाह ताला तक़वा अता करता है बंदे को, अगर वो राज़ी है तो। तक़वा क्या है? बुराई से बचना, नेक काम करना, जिसकी तफसील में पहले पेश कर चुका आपके सामने। बंदा बुराई से बचे, हर उस काम से रुक जाए जिससे अल्लाह ताला ने मना किया, हर उस काम को करे जिसको अल्लाह ताला ने करने के लिए कहा है। दूसरी चीज़ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती है कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे के साथ खैर का इरादा करता है, अच्छाई का इरादा करता है, तो नरम दिली उसको अता कर देता है। यानी वो माफ़ करता है। किसी से कोई गलती हो गई वो माफ़ करता है, रंजिश हो गई माफ़ कर दी, खुद की गलती है लेकिन अगर अंदेशा है कि रिश्ता टूट सकता है, माफ़ी मांग करके उस चीज़ को ख़त्म कर दे। और माफ़ी मांगना कोई ऐब नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो बंदा माफ़ी मांगेगा, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको इज़्ज़त दूँगा और मैदान महशर में उसको इज़्ज़त अता करूँगा। नरम दिली अल्लाह ताला उसको दे देता है। तक़वा अगर हमारे अंदर आ रहा है, हम बुराई से बच रहे हैं, अच्छाई की तरफ बढ़ रहे हैं, तक़वा अगर आ रहा है, नरम दिली अगर आ रही है, तो समझ लो अल्लाह ताला आपसे राज़ी है, अल्लाह ताला खुश है आपसे। नंबर 3, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि कोई बंदा अगर मेरे किसी वली से दुश्मनी करता है तो वो मुझसे ऐलान जंग करता है।
اور کوئی بندہ، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ پاک فرماتا ہے کوئی بندہ اگر چاہتا ہے مجھ سے قریب ہونا تو سب سے بیسٹ وے اگر کوئی ہے، سب سے اچھا اگر کوئی راستہ ہے تو وہ فرائض کی ادائیگی اپنے وقتوں پر، فرض کو ادا کر کے وہ میرے قریب پہنچ سکتا ہے۔ نمازیں پڑھ کے، روزہ رکھ کے، حج کر کے، زکوٰۃ دے کے، جتنے بھی فرائض ہیں اگر وہ ان کو ادا کر رہا ہے وہ میرے قریب پہنچ رہا ہے۔ فرائض کے بعد اگر وہ نفل ادا کرتا ہے تو پھر میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں، لیکن پہلی پوزیشن پہ فرض ہے، فرض کے بعد نفل ہے۔ ایسا نہیں کہ نوافل کے سارے کام کر لو، فرض کے کوئی ٹھکانے نہیں، یہ رانگ وے ہے۔ رائٹ وے یہ کہ پہلے فرض، اس کے بعد نوافل۔ اللہ فرماتا ہے کہ پھر وہ نوافل ادا کرتا ہے تو وہ میرے قریب پہنچ جاتا ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ پھر وہ کثرت کرتا ہے، اس پر استقامت پکڑ لیتا ہے، تو پھر حال یہ ہوتا ہے کہ میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے، میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ اور میرے نزدیک سب سے زیادہ تردد والی کوئی چیز نہیں ہے، لیکن یہ چیز بڑی تردد والی ہے کہ میں کسی اپنے بندے کو، اپنے ولی کو موت دوں، اس لیے کہ اس کو تکلیف پہنچانا مجھے بڑا ناپسند ہے اور میرے لیے تردد والی چیز ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ عبادت کے ذریعے، تو اگر کوئی بندہ عبادات کی طرف بڑھ رہا ہے، نمازوں کی طرف، نوافل کی طرف، قرآن کی تلاوت کی طرف، صدقہ کرنے کی طرف، خیر خواہی کی طرف، تو سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے۔ اور ناراضگی اللہ تعالیٰ کی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ملتی ہے شعب الایمان کے اندر، کہتے ہیں کہ یہ واقعہ حضرت عیسیٰ یا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے، دونوں میں سے کوئی ایک نبی جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا تھا کہ اللہ جب تو اپنے بندے سے راضی ہوتا ہے تو ہمیں کیسے پتہ چلے، اور کسی سے ناراض ہوتا ہے تو ہمیں کیسے پتہ چلے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے نبی، جب میں کسی اپنے بندے سے راضی ہوتا ہوں تو جب وہ بیج بوتے ہیں، بیج بونے کا جب وقت آتا ہے میں اس وقت پانی برساتا ہوں تاکہ ان کی فصل نکلے، جب فصل کو کاٹنے کا وقت آتا ہے تو میں بارش کو روک دیتا ہوں تاکہ وہ اطمینان سے فصل کاٹ سکے، غلہ جمع کر سکے، کسی سمجھدار حاکم کو ان کے اوپر میں مسلط کر دیتا ہوں جو ان سے خیر خواہی کرتا ہے، اچھائی کرتا ہے، اچھے سے سلطنت کو چلاتا ہے، اور میں جو سخی ہے، جو سخاوت کرتے ہیں، جو صدقہ خیرات کرتے ہیں، ان کو خوب مال عطا کرتا ہوں تاکہ وہ غریبوں پر خرچ کر سکے، میری راہ میں خرچ کر سکے، مدد کر سکے۔ اور جب میں ناراض ہوتا ہوں تو اے میرے نبی، جب یہ بیج بوتے ہیں تو اس وقت میں پانی کو نہیں برساتا، روک دیتا ہوں پانی۔ جب فصل کاٹنے کا وقت آتا ہے تو اس وقت میں پانی کو برساتا ہوں تاکہ ان کو افسوس ہو کہ دیکھو اس وقت بارش نہیں برسی، اب برس رہی ہے۔ تو یہ میری ناراضگی کی علامت ہے، بن موسم بارش کا برسنا۔ آج چیک کریں ہم، کیا یہ ہو تو نہیں رہا ہے؟ اگر ہو رہا ہے تو اللہ ناراض ہے ہم سے، منانا پڑے گا اس کو، راضی کرنا پڑے گا اس کو۔ سیکنڈ چیز، میں بے وقوف کو اس کے اوپر مسلط کر دیتا ہوں، بے وقوف بادشاہ جو تکلیف پہنچاتا ہے ان کو، جو اچھے فیصلے نہیں کرتا، جو انصاف سے کام نہیں لیتا۔ مسلمانوں کے لیے یہ جو بات ہے نا بڑی سوچنے والی ہے کہ ہمارے جو حاکم ہے آج کل کے، ہمیں چیک کرنا پڑے گا وہ کیسے ہے، کیا چیک کرنا پڑے گا، ہمارے سامنے یہ ساری چیزیں، کیسے حاکم ہمارے اوپر مسلط ہے۔ توبہ کرے میرے بھائی۔ تیسری چیز، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں کنجوسوں کو مال دیتا ہوں، بہت مال دیتا ہوں، کنجوسوں کو مال دیتا ہوں، وہ نہ غریبوں کی مدد کرتے ہیں، نہ یتیموں کا خیال کرتے ہیں، نہ خود پر وہ خرچ کرتے ہیں، وہ بس جمع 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 کر کے رکھتے ہیں۔ تو یہ میری ناراضگی کی علامت ہے۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ہم چیک کریں کہ یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہے تو نہیں، اگر ہے تو توبہ کرنے کی ضرورت ہے، بہت توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو منانے کی ضرورت ہے اور اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رضا و خوشنودی والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔